बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम। आज हम बात करेंगे कि काउंसलिंग क्या है। आसान सी बात है, लेकिन बहुत से लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं। उनको ये नहीं समझ आता कि इससे क्या फ़ायदा पहुंच सकता है। तो बहुत से लोग ऐसे हैं जो मुझसे बात करते हैं या जब वो काउंसलिंग के लिए ख़ुद आते हैं अपने इलाज के लिए, तो उनको बहुत सी अनश्योरिटी होती है, बहुत से सवालात होते हैं उनके दिमाग में। तो मैं उनको कुछ सिंपल सवालों को क्लियर करना चाहती हूँ। ये मेरे सवाल नहीं है, ये लोगों के सवाल है। मैं जनरल पब्लिक की बात कर रही हूँ। तो पहला सवाल तो ये अक्सर लोग कहते हैं कि क्या वाकई काउंसलिंग मदद कर सकती है? तो मेरा ये कहना है कि डेफिनेटली मेजॉरिटी केसेस बहुत मदद करती है, क्योंकि काउंसलिंग में और एक आम बातचीत में बहुत फ़र्क है, बहुत ज़्यादा फ़र्क है। और उसमें ये है कि सबसे पहला तो आपका जो एक ट्रस्ट होता है, जब आप किसी से भी अपना दुख शेयर करते हैं, अपना गम शेयर करते हैं, अपना कोई ऐसा सानेहा, कोई ऐसा आपसे कोई ऐसी आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा हादसा हो गया, कुछ आपसे गलती हो गई, कुछ आपने कुछ ऐसी बातें जो आप ओपनली फैमिली से डिस्कस नहीं कर सकते, जो आप अपने बीवी बच्चों से डिस्कस नहीं कर सकते हैं, और जिसमें आपका खौफ ये होता है कि मैं अगर ये बात करूँगी या करूँगा तो लोग मुझे उसके बाद जज करेंगे, लोग मुझे उसके बाद शायद डिफरेंट नज़र से देखेंगे, लोग शायद मेरी रिस्पेक्ट मैं खो दूँगा अपनी। तो काउंसलिंग में आपका काउंसलर कम्प्लीटली इंडिपेंडेंट है, उसकी आपसे कोई इमोशनल अटैचमेंट नहीं होती है। वो एक बाहर का बंदा है, वो आपकी साइड नहीं लेता, वो किसी और शख्स की साइड नहीं लेता कि आप ठीक हैं या वो ठीक है। नहीं, वो ये बात नहीं करता। वो आपको एक सेफ स्पेस देता है, एक कॉन्फिडेंशियल स्पेस देता है। वो आपको वो टूल्स देता है जिसमें आप कॉन्फिडेंस के साथ, यकीन के साथ, ट्रस्ट के साथ अपनी वो बातें, जो चीज़ें आपको परेशान करती हैं, जो बहुत से सवालात जिनके जवाब आपको मिल नहीं रहे होते हैं, वो एक सेफ स्पेस में जब आप ख़ुद अपने ऊपर काम करते हैं तो वो बहुत ही इफ़ेक्टिव तरीका होता है। तो जो मेरे केसेस, आई वुड से 99% केसेस अल्हम्दुलिल्लाह हैव बीन वेरी वेरी सक्सेसफुल, कि जब वो आते हैं उस वक्त जो उनकी सिचुएशन होती है और जाने तक आप अपने जवाबात खुद ही ढूंढने लग जाते हैं। और मसला ये है कि लोग इसको इतना सीरियस इसलिए भी नहीं लेते हैं कि वो ये समझते हैं कि इलाज जो है वो फ़िज़िकल बीमारियों का होता है बस। मेजॉरिटी ऑफ अस का यही मसला है कि हम अपनी ज़हनी हालत को इतना अहम नहीं समझते हैं। ठीक है, मुझे टेंशन है, मुझे डिप्रेशन हो रहा है, मुझे एंग्जाइटी हो रही है, मुझे रात को नींद नहीं आ रही है, कोई बात है जो मेरे दिमाग में घूम रही है, लेकिन मैं उसको फिर भी कहीं ना कहीं सप्रेस कर देती हूँ, पीछे कर देती हूँ कि नहीं, चल रहा है, ज़िंदगी चल रही है, एवरीथिंग्स फ़ाइन, मैं कोप कर रही हूँ। तो हम इसी में अपने उन स्ट्रेसेस को और अपनी उस जहनी हालत को निगलेक्ट करते चले जाते हैं। आपने बहुत से लोगों के बारे में सुना होगा कि नर्वस ब्रेकडाउन हो गया। तो वो कैसे हो गया? ज़ाहिरी बात है कि कुछ कुछ पाइल अप हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है, और हम उसको डील नहीं करते हैं। फिर एक वक्त आता है, इंसान हैं हम, गोश्त पोस्त के बने हुए हैं, हम इंसान हैं। तो क्या होगा? एक वक्त आएगा जब आपके अंदर वो हिम्मत ख़त्म हो जाएगी, आप इमोशनली, आप उस हिम्मत से आप टूटने लग जाते हैं। तो जैसे फ़िज़िकली अगर आपके सर में दर्द है और आपको इलाज की ज़रूरत है और आपको डॉक्टर के पास जाना है, इसी तरह इमोशनली आपको अपना ख़्याल रखना है, और आपको अपना ख़्याल रखना चाहिए, क्योंकि ये बहुत अहम है। अब आपको चोट लगी, आपने मरहम पट्टी कर दी, आपने दवाई ले ली, आपने एंटीबायोटिक्स खा लिए, और आपको लगा मैं फ़िज़िकली इंशाल्लाह ठीक हो जाऊंगी। जब आपके दिल पे चोट लगती है,
جب آپ کے اندر کچھ ٹوٹتا ہے، ہو سکتا ہے آپ کا ٹرسٹ ٹوٹ گیا، کسی سے اعتماد ٹوٹ گیا، ہو سکتا ہے آپ کا کوئی گلٹ ہے، ہو سکتا ہے آپ نے کسی کا خود دل توڑ دیا، کسی نے آپ کا دل توڑ دیا، کسی نے غیبت کر دی، کسی نے آپ پہ الزام لگا دیا، بہت کچھ ہوتا ہے۔ جب وہ رشتے ٹوٹتے ہیں، جب آپ کا دل ٹوٹتا ہے، اب وہ سارے ایموشنز جو ہیں آپ ان کو مینیج کر رہے ہوتے ہو اندر ہی اندر، کیونکہ آپ کا کوئی ایموشن باہر دنیا کو نہیں نظر آ رہا، سوائے میرے خیال میں جب انسان بہت غصہ کرتا ہے تو آپ کا غصہ چہرے سے نظر آتا ہے، خوشی بھی نظر آتی ہے، لیکن غصہ تھوڑا نیگیٹو ڈسٹرکٹیو وے میں نظر آتا ہے کہ آپ نے کوئی ہو سکتا ہے اٹھا کے کسی چیز کو پھینک دیا یا شاؤٹ کر دیا آپ نے، تو وہ کسی طریقے سے آپ کا نکل رہا ہے، لیکن پھر بھی جب وہ غصہ بھی جب آپ کا نکل رہا ہے تو وہ آپ مینیج نہیں کر رہے ہیں، آپ اس کو نکال رہے ہیں ان اے ڈسٹرکٹیو وے۔ اس کے پیچھے کیا ہے؟ ایموشنل ہیلتھ میں آپ نے اپنے ایموشنز کو چیک کرنا ہے کہ اس کے پیچھے کیا ہے، کس وجہ سے مجھے بار بار غصہ آ رہا ہے، کس وجہ سے میں پریشان ہوں، کس وجہ سے میں خوش نہیں رہ سکتی۔ وہ وجوہات اکثر ہمیں پتہ بھی ہوتی ہیں اور اکثر نہیں بھی پتہ ہوتی ہیں۔ تو کاؤنسلنگ آپ کی وہ جگہ ہوتی ہے جہاں آپ جا کے سیف اسپیس میں اپنے ذہن کا خیال کرتے ہیں، اس کا علاج کرتے ہیں، اور آپ ہی کے ہاتھ میں اتھارٹی ہوتی ہے۔ آپ کا کاؤنسلر آپ کے لیے نہیں کر رہا ہوتا، آپ کر رہے ہوتے ہو، آپ انچارج ہوتے ہو، آپ اپنے سیشنز کو خود مینیج کرتے ہو، آپ سوچتے ہو اپنی اپنی ذہنی حالت کے بارے میں۔ اب اگلا سوال یہ ہوتا ہے کہ اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ کاؤنسلنگ از ایکسپینسو، تو میرا یہ کہنا ہے کہ یس، کاؤنسلنگ از ایکسپینسو، کیونکہ مختلف ریٹس ہیں اس کے، اور یہ پرائیویٹ پریکٹس میں ایکسپینسو ہی ہے کیونکہ کسی کی لیونگ ہے، اور اٹس اے ویری اسپیشلائزڈ فیلڈ آئی وڈ سے، کہ آپ بیٹھتے ہیں اپنی ذات کے لیے، تو وہ پریکٹس آپ ایک علاج کے لیے جاتے ہیں، آپ اپنے آپ کو ٹائم دینے کے لیے جاتے ہیں، اپنے آپ کو ہیل کرنے کے لیے جاتے ہیں، جو بھی نام آپ دے دیں، آپ اس میں سے کوئی بھی نام دے دیں اپنے لیے۔ اب کچھ بھی فری تو نہیں ہوتا نا، اگر ہم سمجھتے ہیں کہ دوائی ڈاکٹر کی اور آپریشن کے لیے اور وہاں تو ہم جا کے دے سکتے ہیں، لیکن ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ذہنی حالت کے لیے ہمیں لک آفٹر کرنے کے لیے یہ ضروری ہے، تو یہ ضروری ہے، تو مجھے بھی اپنی لک آفٹر کرنی ہے۔ تو اگر خاص کر عورتوں میں یہ بات ہوتی ہے کہ کپڑے اچھے پہننے ہیں، بیگز لینے ہیں، مردوں میں بھی ہوتا ہے ریسٹورنٹ جانا ہے، کھانا کھانے، میں یہ کہتی ہوں، میرا آرگیومنٹ یہ ہے کہ آپ اچھے سے اچھے کپڑے پہن لیں، ایکسپینسو بیگز لے لیں، آپ میک اپ کر لیں، آپ فیشیل کرا لیں، آپ ریسٹورنٹ میں بیٹھ کے کھانا کھا لیں۔ جب آپ یہاں سے اور یہاں سے سکون میں نہیں ہیں، یہ دل میں سکون نہیں ہے، تسلی نہیں ہے، کچھ پریشان کر رہا ہے، تو ان چیزوں پہ اسپینڈ کرنے سے بہتر ہے کہ آپ اپنی ذات پہ، اپنی ذہنی حالت پہ، اپنے آپ کو سکون دینے کے لیے، اپنی لک آفٹر کرنے کے لیے آپ کی لسٹ میں پریورٹی ہونی چاہیے آپ کی فزیکل اینڈ مینٹل ہیلتھ۔ آپ صحت مند ہیں تو آپ کے ارد گرد سب کو آپ سے فائدہ پہنچے گا، آپ کی ذات آپ کو فائدہ دے گی، آپ کی ذات آپ کے ساتھ پیار کرنے والوں کو فائدہ دے گی، آپ کے ساتھ گھر میں رہنے والوں کو فائدہ دے گی، آپ کے رشتوں کو فائدہ دے گی، الٹیمیٹلی پوری کمیونٹی کو فائدہ دے گی۔ آپ ایک ایکٹیو فرد کی طرح، معاشرے کے ایک ایکٹیو انسان کی طرح، ایک ایکٹیو سٹیزن کی طرح آپ رہ سکیں گے۔ تو آپ جتنا بھی بولیں وہ کم ہے کہ آپ کو اپنا خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ اسی میسج کے ساتھ کہ پلیز اپنی فزیکل ہیلتھ کے ساتھ، باہر کی مرہم پٹی کے ساتھ ساتھ اپنے دل کی، اپنے اندر کی، اپنے احساسات کی مرہم پٹی کا بھی خیال کیجیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ذہنی سکون دے اور قلب سلیم دے۔ سب کو میری طرف سے السلام علیکم۔